बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज खान साहब के साथ अडियाला जेल में हमारी सारी वकीलों की मुलाकात हुई है। 6 वकला साहिबान की मुलाकात हुई है। ये मुलाकात जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन के बाद पहली मुलाकात है खान साहब के साथ। खान साहब ने आज जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन के वाक़या पे अफसोस और गम का इजहार किया है। इस वाक़या की शदीद मज़म्मत की है। खान साहब ने बड़ा कंसर्न शो किया है पूरे मुल्क में दहशतगर्दी के एक नए लहर पे। खान साहब ने एक मरतबा दोबारा कहा है कि दहशतगर्दी को एक आवाज़ के साथ दबाने की ज़रूरत है। खान साहब ने आज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी का डिसीजन था कि हम नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के मीटिंग में उस वक्त तक पेश नहीं होंगे जिस वक्त तक खान साहब से मुलाकात नहीं कराई जाती, खान साहब ने उसकी तायीद की है। खान साहब ने आज यही कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 4 सूबों की जमात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद फेडरेटिंग पार्टी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त 70% अवामों की मुंतखब जमात है। इस वक्त इस जमात की इस वक्त दुनिया की मकबूल तरीन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मकबूल तरीन लीडर और रहनुमा इमरान खान साहब जेल में हैं। खान साहब ने यही कहा है कि अगर हुकूमत इस बात में संजीदा है कि वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सही स्टेप ले ले तो खान साहब का बाहर होना ज़रूरी था। खान साहब से मुलाकात ज़रूरी थी। खान साहब को लाना चाहिए था। खान साहब को जेल में रख कर के जो अजियत दी जाती है उसकी भी मजम्मत की है। 6 महीनों से सिर्फ 2 मरतबा बेटों से बात कराई है। 6 महीनों से अपने जो पार्टी के अरकान हैं उनसे मुलाकात नहीं कराई है। इसलिए खान साहब ने ये कहा है कि खान साहब का बाहर होना, इस मुलाकात में शिरकत करना लाजिम था। और खान साहब ने तायीद की है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल पार्टी का डिसीजन था कि आइस कमेटी के मीटिंग में शिरकत न करे, इस बात की भी खान साहब ने आज तायीद की है। जी मैं थोड़ी सी बात करूँ। जी मैं थोड़ा सा इजाफा करूँगा। खान साहब ने यह भी कहा कि मुझे 20 माह से जेल में रखा हुआ है, मेरी बेगम को भी जेल में रखा हुआ है। इसकी मिसाल नहीं मिलती पाकिस्तान की तारीख में। याहिया खान ने शेख मुजीब को गिरफ्तार किया था, उसकी बीवी को नहीं। इसी तरह ज़ियाउल हक ने भुट्टो को गिरफ्तार किया था, उसकी बीवी को नहीं। और मुशर्रफ ने नवाज शरीफ को गिरफ्तार किया था, उनकी बेगम को नहीं। तो ये फस्तायत है। खान साहब ने कहा मैं कभी इस फस्तायत के सामने हथियार नहीं डालूंगा, मैं खड़ा रहूंगा, मैं कभी फॉर्म 47 की हुकूमत को तस्लीम नहीं करूंगा, खा मुझे कितना ही अरसा मजीद जेल में ना रहना पड़े। मैं मजबूत हूँ, मैं एक मकसद के लिए खड़ा हूँ, मैं आइन के लिए खड़ा हूँ, कानून के लिए खड़ा हूँ, जमहूरियत के लिए खड़ा हूँ और मैं खड़ा रहूँगा। शुक्रिया। मैं भी थोड़ा सा मज़ीद गौहर साहब ने जो कहा उसमें ऐड करने के लिए खान साहब ने ये भी कहा कि दहशतगर्दी का जो जंग है हमने लड़नी है, उसके ख़िलाफ़ उसको ख़त्म करना है। ये सारी पाकिस्तानी कौम का इशू है। लेकिन सबसे ज़रूरी बात यह है कि जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात का लीडर है उसको शामिल अगर नहीं करेंगे तो किसी किस्म का हल नहीं ढूंढा जा सकता। ये जो शमूलियत है पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर इमरान खान साहब की इन मुज़ाकरात, इन डायलॉग, इस ब्रीफिंग में, ये अहम है पाकिस्तान के लिए। ये पाकिस्तान की सालमियत कंसर्न शो किया है, दुख का इजहार किया है। अल्लाह ताला इस रियासत पाकिस्तान को महफूज रखे। दूसरी बात यह है कि खान ने अपने मुकदमात के बारे में उनको बच्चों से मुलाकात न कराई जाना, उनके अंदर किताबें ना लेके जाना जेल के अंदर, और उनके साथ जिस तरीके एवरी 90 डेज 72 आवर्स हैं अपनी बीवी के साथ मुलाकात का, ये तीनों राजा साहब मौजूद थे, हम सारे वकला मौजूद थे, ये तीनों कंसर्न खान साहब ने वहाँ बयान किया। और खान साहब ने ये भी कहा कि फॉर्म 47 की हुकूमत जितना भी जुल्म कर ले मैं झुकने वाला नहीं हूँ और न मैं कोई NRO करने वाला हूँ। अगली बात जो खान साहब ने की वो ये की कि एक तो बीबी ने कहा कि आप न्याजी साहब मेरे फोकल पर्सन होंगे, हमने ही नाम देने इंशाल्लाह जेल में। और दूसरी बात उन्होंने कही कि कोई वकील, सेक्रेटरी जनरल साहब मौजूद हैं,
اپنی انڈیپینڈنٹ پوزیشن میں آج کے بعد کوئی وکیل کو اجازت نہیں ہے کہ وہ پٹیشن دائر کرے جب تک خان صاحب کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ مختلف پٹیشنز ہوتی ہیں، ہمارے لیے مسائل ہوتے ہیں، ہمیں دیکھنی ہوتی ہیں، اس لیے خان صاحب کی اجازت سے، سیکرٹری جنرل صاحب اور ہماری پارٹی کی اجازت سے جو بھی پٹیشن دائر ہوگی وہ متحدہ طور پر ہم فوکل پرسن اس کی اجازت دے گا، خان صاحب اجازت دے گا، تب بھی وہ دائر ہوگی۔ وداؤٹ کنسنسس کوئی آدمی پٹیشن دائر نہیں کر سکتا۔ باقی جہاں تک خان صاحب کا تعلق ہے، ہم یہ بتا چکے ہیں، جس طریقے علی ظفر صاحب نے، راجہ صاحب نے اور گوہر صاحب نے بتایا ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ واحد جماعت ہے، ایک آپ اس لیڈر کو جو چاروں صوبوں کی جماعت ہے، جو گلگت بلتستان آزاد کشمیر میں اپنا ووٹ بینک رکھتی ہے، جس نے 8 فروری کو اتنا مینڈیٹ دیا ہے، کیا اس نیشنل لیڈر کو آپ باہر رکھ سکتے ہیں؟ عمران خان اور ریاست پاکستان کا وجود لازم و ملزوم ہو چکا ہے، لہذا جمہوریت کی بقا، پاکستان کی سالمیت کی بقا عمران خان کو مائنس کر کے نہیں ہو سکتی۔ بہت شکریہ۔ ایک سوال یہ کہ آپ وکیل، آپ وکلاء جو رہنما ہیں، آپ بشمول آپ کی اگر بات کیجیے، آپ کو تو بڑی آسانی سے رسائی مل جاتی ہے اڈیالہ میں، آپ کی سیاسی قیادت نہیں آتی، ان کو ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی ہے، گدڑ سنگھی کیا ہے کہ آپ نہیں دیکھو، اس میں گدڑ سنگھی نہیں ہے، یہ رولز کے مطابق ہم ملتے ہیں، اور اس میں کہ صوفی ہمارا وضع ہوا تھا، ٹیوزڈے والے دن فیملی اور وکلاء ملتے ہیں، اور تھرسڈے والے دن فیملی اور فرینڈز جس میں ہے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ ملتے ہیں۔ ہم وکیلوں کے مائیں ہیں، کیونکہ ہم سارے وہی ہیں جو کیس میں ہیں، ہمارے پاور آف اٹارنی موجود ہیں، اس لیے ہمیں ایکسس وہ دی جاتی ہے، اور جو ملنا چاہ رہے تھے کہ جی سیاسی کی عادت آ جائے، سیاسی ان سے ملاقات کرے، تو وہ ملاقات آج تک نہیں ہوئی، اس لیے ہم نے اس کا تذکرہ کیا تھا۔ دیکھو، ہم سیاسی تو آپ ضرور یہ کہہ سکتے ہیں جی کہ ہم پارلیمنٹیرین بھی ہیں، علی ظفر صاحب بھی پارلیمنٹیرین ہے، یا میں چیئرمین ہوں، یا یہ سب ہیں، وہ ضرور ہے، لیکن ہماری ملاقات الگ ہے، ہم وہ جو پارٹی لیڈرشپ کی ملاقات کر رہے ہیں وہ ہم الگ سے بات کر رہے ہیں۔ ڈیفرنس ایسے موقع پر کریں گے کیونکہ بڑے ڈیسیژن لینے ہوتے ہیں، تو آپ نہیں، وہ دیکھو آج کی جو ڈیسیجن ہے وہ ایسا ہی ہے کہ دیکھو ہمیں تو پتہ چلا ہے تھرسڈے منڈے والے دن کی میٹنگ آج ہونے والی ہے، اور آج کی میٹنگ جس وقت ہونی تھی تو ہماری ملاقات 2 بجے تو ہے، اور 11 بجے میٹنگ ہونی تھی، اس لیے ہم نے تو فیصلہ کرنا ہی تھا نا۔ اس سے پہلے ہم نے کل کہا تھا کہ آج ملاقات کرائیں، لیڈرشپ کی کرائیں، ہماری کرا لے، 2 وکیلوں کی کرا لے، میرے سلمان راسا کی کر دے، تو یہ والی دیکھیں بات اس معاملے کو اب ہم عدالت میں اٹھائیں گے۔ جو سیاسی رفقا کی ملاقات 5 ماہ سے نہیں ہو سکی، وہ کل اس کو ہم لے انشاءاللہ کر عدالت میں جائیں گے، ہائی کورٹ بھی اور سپریم کورٹ بھی جائیں گے، تو انشاءاللہ یہ معاملہ حل ہوگا۔ تھینک یو۔ کیا نام تھوڑا سا چینج کر دیا جائے۔ ہاں، قومی سلامتی۔ اب پارٹی میں پارٹی کے چیئرمین اور سیکرٹری جنرل سے اوپر کون سا سیاسی عہدہ ہوتا ہے؟ نہیں، یہ دیکھو وہ جو لیڈر آنے کی عادت وہ اس کا ملنا الگ بات ہے۔ تھینک یو سو ویری مچ۔